बुज़ुर्गों को, जिनके घर में बुज़ुर्ग हैं, उनको लंबी ज़िंदगी, बरकत वाली, तंदुरुस्ती वाली दे। आज सलाम करती हूँ, सलूट करती हूँ उस बेटे को जिसने 7 साल सब्र किया, ठीक हो गया। और अल्लाह ताला ने देख लें कि सब्र का फल कैसे दिया। बहुत दिल से खुश हुई हूँ। मैं जानती नहीं थी, मैंने पहले भी तकरीबन हर अपने व्लॉग में बताया, मैं नहीं देखती होती ये व्लॉग वगैरह। अब थोड़ा अरसा हुआ शुरू हुई, और इनके पहले तो मैंने कभी देखे ही नहीं थे ना। मेरे बच्चे देखते थे और मैं चलते फिरते सुन लेती थी, ठीक हो गया। बस इतना ही था मेरा ताल्लुक। कभी इन्होंने बच्चों ने बताना ये हो गया, डकी ने ये किया, रजब ने ये किया, तो मैं मना ज़रूर करती थी। मैंने कहा है ना, अपना काम करो, मत देखा करो, ये मैं कहती थी। और जब से ये रजब का देखने शुरू, ये तो मुझे शुरू दिन से ही मुझे अच्छा नहीं लगा था ना, कि मैंने कहा था नहीं। लेकिन फिर इसकी शादी हुई, वो देखा, थोड़ा ना खुशी हुई कि बड़ा एंजॉय किया ये वो इसने, और घर वालों के साथ बड़ा ना केयरिंग रहा। ये चीज़ मुझे अच्छी लगी थी कि इतनी की मसरूफियत के साथ साथ। लेकिन आज मुझे उस पर भी इतनी शर्मिंदगी होती है कि मैंने क्यों देखा, और मैंने क्यों इतने अपने जज्बात, अपनी ना दिल की गहराइयों के साथ इसके साथ। और मैंने सब्सक्राइब नहीं किया था, मैंने ऐसे बच्चे देख रहे थे, मैं भी देखने लग गई। लेकिन जब इनका ये चला, ये गेम वाला, ये मैंने इसके ऊपर व्लॉग बनाया कि ये मैंने शुरू से ही बना दिया था कि ये मत करे, ये कारोबारी लोग हैं। अगर इन्होंने कुछ देना होता ना आपको तो फ्री में देते। ये मुझे ज़ाहिर है, मैं भी एक माँ हूँ, मुझे शुरू से ही आइडिया था। उसके बाद देख लें कि जब इन्होंने अनाउंसमेंट की अपनी, और कैसे वो कहते हैं ना, अल्लाह ताला देखने वाला है। कईयों के बड़े हक लाल के पैसे होते हैं, अल्लाह ताला ने उनको बचाया है, तो कैसे इनके वो कहते हैं ना पर्दे खुले। और वो डकी, बच्चे मेरे जब छोटे थे ना तब से देख रहे हैं उसको। हालांकि उसकी लैंग्वेज इतनी बुरी थी ना, और मुझे ये बच्चों ने आवाज़ स्लो कर देनी। मैंने कहा ना, मैंने फिर भी सुन ली उसकी बात, और आप लोग बाज नहीं आते। और वो मुझे बहुत बुरा लगता था कि उसकी लैंग्वेज, आपको पता, बस वैसे नहीं, वैसे क्या दुश्मनी होगी, उसकी लैंग्वेज अच्छी नहीं थी, ठीक हो गया। ये शाह मदरीस के इसके मैंने व्लॉग देखे हुए थे, और उसके शबीर जाफरी वगैरह, और भी कई, अभी मेरे जहन में नाम नहीं है, कई हैं उनके, अच्छे थे वो। मैंने यानी कि देखे वो हैं जो फैमिली में बैठ के देखने वाले थे, वो देखे हुए हैं। बकाया ये जो आजकल न्यू जनरेशन कर रही है, ये तो मैंने कभी भी नहीं देखे। ज़रा मैं कौन सा यंगर हूँ कि चलो यंग लोग देख रहे हैं, देखें। वो जब थे यंग तब देखते थे, अब जब ये बच्चे देखते हैं, ये आपको पता है आजकल के दौर के, ये कोई चीज़ अच्छी नहीं है, ठीक है ना। तो मैं पहले वो तलहा था, उसका मैंने देखा, ये कुछ हुआ, मैंने व्लॉग बनाया। मैंने उसे भी कहा कि एक माँ तुम्हारे साथ है, मेरी दुआएं उसके साथ है, इंशाल्लाह ताला उसको ना कामयाबी मिलेगी। ये जितनी भी टेंशन है उसकी जल्दी ख़त्म होगी, ठीक हो गया, जहाँ तक मुझे इल्म था। अब मैंने इसका सुना और मुझे बहुत अफसोस हुआ कि क्या कुछ नहीं हुआ। मैं तो उन लोगों पे अफसोस आता है जिन्होंने इसको अनफॉलो किया, देखना छोड़ा। हालांकि अब मैंने देखे हैं, इसके पहले जो देखे होंगे वो ऐसे यानी कि नोटिस नहीं किया थे, जैसे व्लॉग न्यू न्यू शुरू हुए हैं देखे। अब मैंने पिछले देखे, और मैं अब इसकी कहानी सुनी, और वो डकी को देखा कि शर्मिंदगी हुई कि सच्ची जितनी भी उम्र हो जाए इंसान को नहीं पता चलता कि सीधा रास्ता कौन सा है। या कई हैं उनके, अच्छे थे वो। मैंने यानी कि देखे वो हैं जो फैमिली में बैठ के देखने वाले थे, वो देखे हुए हैं। बकाया ये जो आजकल न्यू जनरेशन कर रही है, ये तो मैंने कभी भी नहीं देखे। ज़रा मैं कौन सा यंगर हूँ कि चलो यंग लोग देख रहे हैं, देखें। वो जब थे यंग तब देखते थे, अब जब ये बच्चे देखते हैं, ये आपको पता है आजकल के दौर के, ये कोई चीज़ अच्छी नहीं है, ठीक है ना। तो मैं पहले वो तलहा
تھا اس کا میں نے دیکھا، یہ کچھ ہوا، میں نے ولاگ بنایا. میں نے اسے بھی کہا کہ ایک ماں تمہارے ساتھ ہے، میری دعائیں اس کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو نا کامیابی ملے گی. یہ جتنی بھی ٹینشن ہے اس کی جلدی ختم ہو گئی. ٹھیک ہو گیا جہاں تک مجھے علم تھا. اب میں نے اس کا سنا اور مجھے بہت افسوس ہوا کہ کیا کچھ نہیں ہوا. میں تو ان لوگوں پہ افسوس آتا ہے جنہوں نے اس کو انفالو کیا، دیکھنا چھوڑا. حالانکہ اب میں نے دیکھے ہیں اس کے پہلے جو دیکھے ہوں گے وہ ایسے یعنی کہ نوٹس نہیں کرتے، جیسے ولاگ نیو شروع ہوئے ہیں دیکھے. اب میں نے پچھلے دیکھے اور میں اب اس کی کہانی سنی اور وہ ڈکی کو دیکھا کہ شرمندگی ہوئی کہ سچی جتنی بھی عمر ہو جائے انسان کو نہیں پتہ چلتا کہ سیدھا رستہ کون سا ہے، کس رستے پہ جانا چاہیے، کس پہ نہیں جانا چاہیے. اور دیکھ لیں کہ اس نے جو صبر کیا اور اس نے ایک ایک لفظ تفصیل سے جب بتایا نا، کہتے ہیں نا زیادتی نہ کسی کے ساتھ ہو جائے. اللہ تعالیٰ کی ذات ہے انصاف کرنے والی. اگر آپ کر گئے اس رستے سے گزر گئے، آپ نے اگر یہ سمجھ بھی لیا کہ میں نے ادھر تو واپس آنا ہی نہیں ہے کیونکہ میں تو اس رستے سے جا رہا ہوں، بس ادھر میں نے زندگی میں دوبارہ نہیں آنا، اللہ خود لے کے آئے گا آپ لوگوں کو واپس. جس کسی نے بھی کسی کا برا کیا نا، اللہ اسی رستے پہ چلاتا ہے. آپ نے چاہے جتنا بھی اپنے آپ کو سیو کیا ہو، اس رستے سے ہٹایا ہو، بہت دور ہو، لیکن دیکھ لیں کہ کیا ہوا. اللہ تعالیٰ سارے بچوں کو نا ہدایت دے. اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ ولاگنگ کرنے سے کمانا ہے تو کمائیں بچہ. یہ دیکھیں، یہ ولاگ دیکھیں، سیدھے رستے سے بھی کما سکتے ہیں آپ کا گزارا ہو سکتا ہے، لیکن کوئی اچھے طریقے سے کہ آپ کے جو چھوٹے بہن بھائی ہیں نا وہ بھی اگر آپ کو دیکھیں نا تو فخر محسوس کریں. ایسی کوئی چیز بنائیں، ایسا کچھ نیا لے کے آئیں کہ زمانہ نا چینج ہو، اچھی راہ کی طرف نکلے. کہتے ہیں نا اچھی بات کرنا، رستے سے وہ پتھر ہٹانا، یہ ساری چیزیں نیکی کی طرف جاتی ہے. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں نیکی کی طرف جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، یہی دعا ہے. اور میری اس بچے کو بہت سی دعائیں ہیں، اس طلحہ کو بھی، اس کو بھی، اور وہ جو ایک اور تھا، کیا نام ہے، برادر کے میرے ذہن سے نکل گیا، اس کا بھی میں نے تھوڑا سا دیکھا تھا کہ اس نے کہا مجھے مار پڑی ہے، میں 7 دن جیل میں رہا. آپ لوگ نا کم کما لیں میرے حساب سے، لیکن وہ کمائیں جو سکونیبل ہو، جس سے آپ کا سرکل بھی چلتا رہے اور آپ کے منہ سے نکلے ہوئے لفظ کسی کو تکلیف بھی نہ دے بلکہ فائدہ ہی دیں اور وہ آپ کو دعا ہی دے. ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ میں نے تو کبھی کبھی بنانا ہوتا ہے اور میں سوچتی ہوں کہ وہ چیز لے کے آؤں کہ جس سے کسی کو فائدہ ہو، وہ بات کروں کہ جس سے کسی کو فائدہ ہو. ٹھیک ہو گیا. اپنا بہت ہی خیال رکھیں، اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.